Hello everyone, welcome to my YouTube channel and अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल से ठीक हूँ। चलें जी, व्लॉग की तरफ बढ़ते हुए आपसे अपनी रूटीन के साथ साथ अपनी आप बीतियाँ भी शेयर करती चलूँ। इससे पिछले व्लॉग में मैंने आपसे शेयर किया था कि हम लोग अपने टैंकी की जो है ना वो सफाई करवा रहे हैं और साथ ये है कि पाइप जो है वो हो सकता है दोबारा से फिटिंग करवानी पड़े। तो आज दूसरा दिन है, हमारी टैंकी जो है वो खाली पड़ी है और हम लोगों ने यानी रात जो है वो सफाई करने के बाद यानी मेरे बेटे ने और मेरे हस्बैंड ने मिलके जो है वो टैंकी की सफाई की। और टैंकी की है भी इतनी बड़ी और काफ़ी देर हो गई थी, इशा का टाइम हो गया था, बेचारे अंदर पता नहीं कितनी देर तक वो मसरूफ़ रहे, अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो कचरा हुआ पड़ा था। तो और इधर चूना जो किया था हमारी टैंकी की नीचे वाली दीवार, वो उसका भी हालत जो है वो ख़राब हो गई, क्योंकि अंदर से जो गप ये समझ लें बहुत ज़्यादा यानी वो जैसे जंग आलूद जो होता है ना पानी नीचे नीचे, वो ऐसा हुआ हुआ था जिसकी वजह से दीवार जो है ना वो हमारी वो भी ख़राब सी हो गई। और पानी को जब निकाल रहे थे ना तो वो उतनी मिकदार से निकल नहीं रहा था, इसलिए टैंकी के जो है दूसरे तरफ जो कनेक्शन करना था, कनेक्शन के लिए यानी जगह रखी हुई थी या सफाई के लिए रखी हुई थी, उस जगह से हमें यानी खोलना पड़ा, जिसकी वजह से ना वो सारा पानी जब निकाल रहे थे तो वो काफ़ी ज़्यादा दीवार भी जो है वो ख़राब हो गई हमारी, यानी चूना ख़राब हो गया ये समझ लें। लेकिन ऐसे कामों में ऐसा तो होता ही है। चलें आपको साथ साथ अपनी रूटीन के मतलब भी बताती हूँ कि आज छुट्टी का दिन है, संडे है, हस्बैंड की छुट्टियाँ बिल्कुल ख़त्म हो रही हैं, एंड हो रहा है। और इधर से हमारे जो है टैंकी का मसला बना हुआ है, यानी वो काम भी नहीं हो रहा, प्लम्बर जो है वो उसको आगे कहीं काम मिला हुआ है। तो रात तो आया था, लेकिन आज मेरे हस्बैंड ने जो है फ़ोन किया तो वो कह रहा था कि आप एक बार टैंकी जब खाली कर लेंगे तो फिर मुझे बताना। अब टैंकी खाली हो चुकी है और पानी भी हम लोगों ने थोड़ा मज़ीद डाल के, सुबह जो है पानी आया तो डाला है, तो वो फिर भी वो यानी बहुत कम कम पानी आ रहा था, जिससे अंदाज़ा हुआ कि टैंकी का भी इतना इशू नहीं था, लेकिन जो पाइप नीचे आ रहे थे ना यानी टैंकी से फिट किए हुए थे, उनमें ही कचरा ज़्यादा फंस चुका है, जिसकी वजह से पानी जो है वो आगे नहीं यानी जा पा रहा। और हस्बैंड को मैंने आज मंडी भी भिजवाया हुआ है, क्योंकि इतवार का दिन है और मैंने सोचा बेटा भी घर है तो दोनों बाप बेटा जो है वो मंडी से भी सामान ले आएंगे और मैं उतनी देर में थोड़ी सी वीडियो शूट कर लूँगी। और लेकिन मुझे साथ साथ ये भी हो रहा था कि मैंने अपने हस्बैंड के आने से पहले पहले जो है वो नाश्ता भी बनाना है, क्योंकि वो सुबह सुबह नाश्ता करने के आदी होते हैं और हम लोगों ने जो है ना लेट कर देना तो वो फिर नाराज़ होंगे। लेकिन जब मंडी गए हुए थे तो फिर मैंने सोचा कि मैं थोड़ी थोड़ी वीडियो जो है ना वो बना लेती हूँ। और आज मैंने वीडियो ये सोचा हुआ कि मैं वीडियो जो है ना ज़्यादा शूट करूँगी, क्योंकि मुझे पिछले दिनों एक सब्सक्राइबर की तरफ से रिक्वेस्ट की गई थी कि आप फुल वीडियो बनाया करें। तो भाई अगर मैं फुल वीडियो बनाने लग जाऊँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, 2-3 घंटों पे मुश्तमिल वीडियो जो है वो कोई भी नहीं देखता। कोई एक सब्सक्राइबर अगर देखना भी चाहे तो सच बताऊँ ना तो कोई भी किसी की वीडियो इतनी लंबी नहीं देखता। जितनी लंबी वीडियो बनाएंगे लोग उसको शॉर्ट कर करके आगे कर करके वीडियो स्किप करके देखेंगे, तो इससे अच्छा बंदा छोटी सी वीडियो बनाए कि लोग उसको यानी दिलचस्पी से देख लें। लेकिन आज चलो मैंने सोचा कि पूरी लंबी वीडियो जो है ना वो शूट कर दी जाए ताकि किसी को एतराज़ भी ना रहे, क्योंकि मैंने सोचा कि हो सकता है कि लोगों के दिल में ये हो कि काम कहीं और से करवा लेती होंगी, नौकरानियाँ जैसे रखी होती हैं तो बस वीडियो शूट कर देते हैं कि ये मैंने किया है। ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोगों के वालिदैन ने हमें शुरू से ही आदत डाली हुई है कि हम घर का काम जो है वो खुद ही करते थे, यानी जब अपने वालिदैन के साथ होते थे उस वक्त भी सारा काम यानी एक रूटीन बनी हुई थी कि मेरे वाले जो हैं वो सुबह सुबह हमें उठा देते थे। मेरी सिस्टर के ज़िम्मे भी एक ड्यूटी लगी हुई थी और मेरे भी, हम लोग स्कूल जाते थे पढ़ने तो एक यानी मेरी सिस्टर जो है वो जिस दिन नाश्ता वो बनाती थी तो उस दिन मैंने झाड़ू पोछा लगाना होता था सुबह स्कूल जाने से पहले पहले, ये ऐसी रूटीन थी। मेरे वालिद मेरी वालदा थोड़े स्ट्रिक्ट थे इस मामले में। तो और जो कपड़े धोने होते थे ना वो हफ्ते के हफ्ते इस तरह होता था कि एक हफ्ता मैं मशीन लगाती थी और एक हफ्ते जो है ना मेरी इस बड़ी सिस्टर वो मशीन लगाती थी। और खाना जो है वो इस तरह था कि डेली रूटीन में कि एक दिन मेरी सिस्टर जो है वो नाश्ता बनाती थी और मैं झाड़ू पोछा लगा के तो फिर हम लोग नाश्ता करके स्कूल जाते थे। यानी बचपन से ऐसी आदत बनी हुई, तो नौकरानियों वाली आदत जो है ना वो हमें अभी भी नहीं है। ये है कि हाँ मेरे वालिदैन वगैरह ने थोड़े से असूल चेंज कर लिए, क्योंकि घर में जब भाभियाँ आ जाती हैं तो वो फिर और वालिदैन भी उस वक्त तक बूढ़े हो चुके होते हैं तो फिर वो अपने
यानी घर का जो रूटीन है ना वो थोड़ी सी यानी असूल भी चेंज कर लेते हैं, और फिर बेटों की मर्जियाँ होती हैं जैसे, या बहुओं की मर्जियाँ होती हैं, तो फिर वैसे ही चलना शुरू हो जाता है। निज़ाम भी तो गड़बड़ नहीं ना करना। अब रखने को तो हम भी काम वालियाँ रख लें, लेकिन हम फिर सोचते हैं कि हमारी अपनी ही जेब पे जो है वो फ़र्क पड़ेगा। इससे बेहतर यही है कि घर का काम खुद ही कर लें। और वैसे भी हम लोगों ने फ्री रह के क्या करना है, और अब तो सोशल मीडिया का दौर है, बंदा इंजॉय करता है, घर का काम भी कर लेता है और वीडियो भी बना लेता है इस तरह। लेकिन हकीकत ये है कि मैं इससे पहले जब बच्चे छोटे थे बिल्कुल, तो मैं उस वक्त वीडियो भी नहीं बनाती थी और जल्दी जल्दी काम निपटा के सारा दिन सोचो मैं बैठी रहती थी, दीवारें देखती रहती थी, क्योंकि सास ससुर भी नहीं है। वो अगर होते तो हो सकता है मैं घर में अपने यानी बच्चे उनके सपुर्द करके किसी ना किसी काम में ही अपने आप को मसरूफ़ रखती। लेकिन वो यानी जब मैं हमारी शादी के कुछ वक्त के बाद ही यानी 6 माह बाद ही जो मेरी सास जो है वो फोत हो गई थी। ससुर जो है वो मेरे हस्बैंड जब बचपन में छोटे थे तो उस वक्त की यानी उनकी डेथ हुई थी। तो इसलिए फिर मैं घर में अकेली होती थी, तो मैं डिप्रेशन का शिकार हो गई थी, बस दीवारें देखते रहना बैठ के। हस्बैंड भी जब छुट्टी आते थे तो तब थोड़ी सी ऐसे जैसे घर में रौनक हो जाती है। तो बस इस तरह करके ना मैं बहुत ज़्यादा, एक तो ये है कि बीमार बहुत रही पिछले सालों में, दूसरा ये है कि मैंने 2016-17 का जो अरसा था ना यानी वो मैंने डिप्रेशन में गुजारा। तो अब इसलिए मैं बस सोशल मीडिया ज्वाइन करने के बाद इंसान ये समझ लें कि थोड़ा सा ना अपने आप को मसरूफ़ तो करता ही करता है, खुश भी रहता है। ये समझ लें कि ऐसे लग रहा होता है कि इंसान अकेला नहीं है, कभी भी अकेला नहीं है, सारी दुनिया हमारे साथ है। तो इसलिए फिर अब मैं जो है वीडियो बना लेती हूँ और इंजॉय भी कर लेती हूँ घर में अपने यानी बच्चों के साथ। लेकिन ये है कि अब उम्र के इस हिस्से में ना बंदा थकने भी लग जाता है। और अब वैसे भी मेडिसिन मैं इतनी खाती हूँ, ब्लड प्रेशर की भी मेडिसिन खाती हूँ, कुछ स्टमक का मसला हो गया था कि मेरी अपनी ही गलती थी कि जब मुझे मलेरिया टाइफाइड हुआ था ना, तो मैंने कुछ भी खाना खाए बगैर ही ऐसे मेडिसिन ले ली थी और दूध भी इस्तेमाल नहीं किया था, जिसकी वजह से मेरा मैदा जो है ना वो काफ़ी इफ़ेक्ट हो गया था। तो कुछ ये है कि जब डिप्रेशन का मर्ज़ लगा तो उस वक्त भी यानी काफ़ी मुझे मसाइल होते गए। कुछ ये है कि हमारे ख़ानदान में थैलीसीमिया का मर्ज़ है, उसकी वजह से भी मुझे ब्लड डेफिशिएंसी हो जाती है। और आप जानते हैं कि जिन लोगों को ब्लड डेफिशिएंसी होती है ना, उनको बहुत से मसाइल होने लग जाते हैं। ये समझ लें कि जिस तरह हम लोग एक मशीन यूज़ कर रहे होते हैं ना, तो उसमें अगर ऑयल ना डाला जाए या यानी जो जो उसकी रिक्वायर चीज़ें होती हैं यानी वो ना की जाए, तो वो फिर मशीनरी जो है ना वो ख़राब होने लग जाती है। तो इंसानी जिस्म में भी जब खून की कमी होने लग जाती है ना, तो फिर वो उस तरह से वर्क नहीं कर पाता। तो मुझे भी इस तरह जब खून की कमी बहुत ज़्यादा होने लग जाती है तो मैं बहुत ज़्यादा थकने भी लग जाती हूँ, मुझे और भी मसाइल होने लग जाते हैं। फिर कुछ ये है कि बच्चों के साथ जो है इंसान जब अकेला रह रहा हो तो बहुत से मसाइल होते रहते हैं, मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये है कि शुक्र है अब पहले से काफ़ी बेहतर हो गई हूँ और मैनेज भी कर लेती हूँ। बच्चे भी माशा बड़े हो गए हैं, बस एक छोटी सी नन्ही परी जो है ना वो उसकी जिम्मेदारियाँ किसी टाइम जो है ना वो ज़्यादा थका देती हैं। चलें जी वापस व्लॉग की तरफ आती हूँ। हस्बैंड क्योंकि मंडी गए हुए थे तो मैंने सोचा कि जल्दी जल्दी उनके पीछे से जो है ना झाड़ू भी लगा लूँ। और ये है कि सालन वगैरह जो है वो भी बनाने वाला है, क्योंकि वो पहले तो मैं आम रूटीन में तो बस बच्चों को नाश्ता करवा के खुद भी जो है थोड़ा सा सालन भी पड़ा हो तो मैं उसी से कर लेती होती हूँ। लेकिन ये है कि थोड़ा होता नहीं, हमेशा ज़्यादा ही होता है। लेकिन जब हस्बैंड आ जाते हैं तो फिर हम लोग चटपटी सी चीज़ें थोड़ी थोड़ी मिकदार में बनाते हैं, तो वो रात का रात को ही खा लेते हैं और सुबह जो है ना वो मुझे दोबारा से बनाना पड़ता है। और अब वो मंडी गए हुए हैं तो मैंने सोचा कि चलो जी मैं उनके लिए भिंडी बना लेती हूँ। अभी मैं सामान जो है ना वो काट रही हूँ और उसी वक्त दस्तक हुई, मेरे वालिद आ गए। क्योंकि हम लोगों ने टैंकी साफ़ करनी थी तो हम काफ़ी सामान जो है ना वो उनके घर से भी लेके आए थे, सीढ़ी भी लेके आए हुए थे, कुछ फिर और सामान जो ज़रूरी था वो भी उनके घर से लेके आए हुए थे। और मेरे वालिद बेचारे वो भी इतने उलझे, काफ़ी दिनों से, उन्होंने तो महीने से ज़्यादा हो चुका है जब से उन्होंने मिस्त्री लगवाए हुए थे घर में। और आज जो है उनका जो है काम जो है ना काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका था। तो मिस्त्री जो है था उसने कहा कि मुझे 1 हफ़्ते की ना अंदर से छुट्टी दें, फिर मैं बकाया काम जो है वो फिर आपका कर दूँगा। तो इसलिए फिर वो अभी आए थे, वैसे ही यानी उठ के आए थे ना, तो मैंने उनको फिर पूछा कि यानी वो सीढ़ी का पता करने आए, तो मैंने उनको कहा कि आप बैठ जाएं, मैं आपको चाय पिला देती हूँ। तो वो मेरी बेटी भी उनसे काफ़ी ज़्यादा मानूस है, तो मैंने कहा चलो इसी बहाने वो नाना अब्बू के साथ भी बैठ जाएगी।
تو میں پھر ساتھ ساتھ میں نے ان کو بتائے بغیر تھوڑی سی ویڈیو بھی شوٹ کر لی کہ مجھے موقع مل گیا تھا۔ میرے والد جو ہیں وہ ایسے تو کم ہی آتے ہیں، کیونکہ جب سے مستری لگے تھے تو وہ صبح کو نہیں آتے، پہلے ہمیشہ میرے پاس یعنی چکر لگا کے جاتے ہوتے تھے، اور وہ چائے شوق سے پیتے ہیں۔ تو پھر میری اس لیے کوشش ہوتی ہے کہ وہ جب بھی آئیں تو میں ان کو چائے لازماً پلاؤں، کیونکہ وہ ناشتہ وغیرہ نہیں کرتے، اتنا ٹائم سے نہیں کرتے۔ ہم لوگ تو پھر کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگ 8-9 بجے جو ہے وہ ناشتہ کر لیں، لیکن میرے والد جو ہیں اور والدہ وہ اکثر ہی 10-11 بجے تک ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے پھر میری کوشش ہوتی ہے کہ وہ جب بھی آئیں تو ان کو چائے لازماً پلا دوں۔ اور ویسے بھی ہسبینڈ جو ہیں وہ ابھی منڈی سے واپس نہیں آئے تھے، تو میں نے سوچا چلو چائے میں کون سا ٹائم لگنا ہے، سلنڈر پہ تو بنانی ہے، تو میں نے جلدی جلدی سے ساتھ ساتھ بھنڈی بھی کاٹتی جا رہی تھی، ساتھ ساتھ اپنے والد کو چائے بھی بنا کے دے دی۔ اس کے بعد وہ بس تھوڑی دیر بیٹھے ہیں اور پھر چلے گئے۔ پھر میں نے بقایا جلدی سے اپنے یعنی ہسبینڈ کے لیے، بچوں کے لیے ناشتہ بنایا، کیونکہ مجھے تھوڑا تھوڑا ڈر بھی لگ رہا تھا کہ یہ نہ میری سختی آ جائے اس سے ہو کہ میں اتنی دیر لگا کے بھی آیا تو ابھی تک ناشتہ ہی نہیں بنا، کیونکہ میرا آج تھوڑا سا یہ پروگرام تھا کہ میں 2 ہانڈیاں جو ہے نا وہ بنا لوں، تو اس لیے پھر تھوڑا سا ٹائم لگ رہا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ والدین بھی ایک عظیم نعمت ہیں، وہ جب تک زندہ ہوتے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ انسان کے اوپر ہمیشہ ایک رحمت کا سایہ جو ہے نا وہ برقرار رہتا ہے۔ اللہ ہمیشہ ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے، ہمیں کبھی بھی کوئی اتنی پریشانی نہیں ہوتی جب تک وہ زندہ ہے، لیکن اللہ نہ کرے کہ ان کو کچھ ہو۔ ہمیں آج تک شکر ہے ہمارے والدین نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے، جب وہ آتے ہیں تو ہمیں خوشی ہوتی ہے، اور ہمارے لیے تو یہ سمجھ لیں کہ حج کرنے کا ثواب ہمیں مل جاتا ہے۔ اب چونکہ ہسبینڈ جو ہے وہ منڈی سے سامان بھی لا چکے تھے اور ہم سب نے ناشتہ بھی کر لیا ہے، تو اس لیے میں نے سوچا کہ تمام سبزیوں کو دھو کے تو سکھا کے فریج میں رکھ دوں، اس لیے میں کچن میں لگی ہوئی ہوں لگاتار، تاکہ میرا کام جو ہے وہ جلدی سے جلدی نپٹ جائے۔ اور سچ بتاؤں تو واقعی مشکل لگ رہا ہے سب کچھ، کیونکہ ہم لوگ اتنے عادی ہو گئے ہیں ٹوٹی کے ذریعے پانی استعمال کرنے کے کہ جب بھی کام ختم ہوتا ہے تو جلدی سے جا کے ٹوٹی ہی آن کرتی ہوں، مجھے یہی بھول جاتا ہے کہ میں نے ٹب سے پانی لینا ہے یا میں نے دیگچے سے پانی لینا ہے۔ تو یہ میرے ساتھ ایک بار نہیں، میرے ساتھ کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ میں جب بھی کام ختم کر کے ہوتی تھی میں جلدی سے نا ٹوٹی کھولتی تھی، اور پھر وہ مجھے پتا لگتا ہے ہائے ہائے ٹینکی سے پانی نہیں آنا، مجھے وہاں سے لینا پڑنا ہے ٹب میں سے۔ لیکن مشکل یہ آ رہی ہے کہ ہماری ٹینکی جو ہے وہ 2 دن سے خالی ہے، اور ہمیں جو ہے وہ پانی بھر بھر کے رکھنا پڑ رہا ہے ہر کام کے لیے، تو اس لیے تھوڑی سی مشکل ہو رہی ہے۔ تو کیونکہ پہلے تو ہوتا ہے کہ ٹینکی میں پانی آ رہا ہوتا ہے تو ٹوٹیوں کے ذریعے سارا جو ہے نا کام آسانی سے ہو جاتا ہے، تو اب ہم لوگوں نے ٹب میں پانی بھر کے رکھا ہوا ہے، اس لیے اسی سے سبزیاں بھی دھونی ہیں اور پھر برتن بھی دھونے ہیں۔ تو پلمبر جو ہے اس کو فون کیا میرے ہسبینڈ نے، تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں سیکنڈ ٹائم آؤں گا، تو اس لیے پھر ہم لوگ جو ہے نا تھوڑا سا مشکل کا شکار ہیں۔ پہلے تو میں نے یہی سوچا تھا کہ میں برتن دھونے کی ویڈیو جو ہے نا وہ شامل نہیں کروں گی، پھر یہی سوچا کہ نہیں شامل کر دیتی ہوں۔ کبھی ایسا وقت بھی تھا جب ہماری ٹینکیاں نہیں ہوتی تھیں، یعنی ہمارے سسرال میں، ہمارے والدین کے گھر میں تو ٹینکی سے ہی پانی آتا تھا، لیکن جب ہماری شادی ہوئی تھی نئی چکوں میں، یعنی چک میں شادی ہوئی تھی، تو وہاں پہ ٹینکی شینکی نہیں بنی ہوئی تھی، ٹپوں میں ہی پانی بھر کے رکھا ہوتا تھا، واش روم میں بھی، اور جو یعنی کچن کی جگہ کے لیے جو جگہ بنائی ہوئی تھی وہاں پہ بھی ایسا ہی تھا سسٹم، تو اس وقت بھی تو 2 ہی لیتی ہوتی تھی۔ اب تو چلو ہمارا باقاعدہ کچن بنا ہوا ہے، یعنی ٹوٹیاں بھی لگی ہوئی ہیں، سلف بھی بنی ہوئی ہے، بیسن لگے ہوئے ہیں، یعنی سنک لگے ہوئے ہیں، تو پھر میں نے سوچا چلو ویڈیو بنا ہی لیتی ہوں، تھوڑی سی مشکل تو ہوگی، لیکن ابھی دماغ جو ہے وہ تسلیم کر چکا ہے کہ ٹینکی بالکل خالی ہے اور مجھے جو ہے نا ٹب سے ہی پانی لے کے تو استعمال کرنا ہے، اس لیے جلدی سے لگی ہوئی ہوں کہ اپنے جلدی سے کام نپٹاؤں۔ لیکن سچ بتاؤں نا تو کچھ دنوں سے ویسے بھی پریشان ہیں، ہم لوگ سارے ہی پریشان ہیں، کیونکہ پہلے یہ ہے کہ بیٹی بیمار ہو گئی، پھر ہسبینڈ کافی دیر بیمار ہے، پورا ہفتہ ان کا یعنی ان کو چیسٹ انفیکشن ہو گیا تھا، بخار ہو گیا تھا، اور بس پہلا ہفتہ ہمارا زیادہ اچھا گزرا ہے، اس کے بعد سے یعنی موسم جیسے تھوڑا سا زیادہ سخت ہوا اور سرد ہوا، میری بیٹی پہلے بیمار ہوئی، پھر اس کو بخار سے ابھی مکمل آرام نہیں آیا تھا، تو میرے ہسبینڈ کو چیسٹ انفیکشن ہو گیا، ساتھ بخار ہو گیا، تو اب یہ جو ٹینکی کا مسئلہ ہے، خرچوں کی بھی جگہ بنی ہوئی ہے کہ دن بدن خرچے بھی بڑھ رہے ہیں، پھر یہ بھی ٹینشن ہے کہ ہسبینڈ کی چھٹی بھی ختم ہوتی جا رہی ہے، لیکن کام جو ہے وہ کافی زیادہ ہے، کیونکہ ہمارے مکان جب پچھلے یعنی جب ہم لوگوں نے برآمدے وغیرہ نہیں بنائے تھے یا 4 دیواری، بس ہم لوگوں نے 2 کمرے بنائے تھے اور 4 دیواری، تو اس وقت بارشیں ہوئی تھی نا، تو ہمارے یعنی نیوں میں پانی چلا گیا تھا، جس کی وجہ سے دیواروں میں بھی دراڑیں سی آ رہی ہیں،
اس کی تھوڑی سی مین وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو ہمسائے تھے نا بیک سائڈ پہ، انہوں نے اپنی دیوار جو ہے نا اس کی اینٹیں نکال لی تھی کہ چلو جی ان کا مکان بن گیا تو کون سا کوئی مسئلہ ہے، تو انہوں نے دیواریں تو یعنی اپنی دیوار کی اینٹیں تو نکال لی، لیکن جس کی وجہ سے ہماری جو دیوار تھی نا وہ سنگل ہو گئی اور اس میں پانی ڈلنے کی وجہ سے نا ہماری اس وقت ہمیں اتنا فیل نہیں ہوا، بارشیں جیسے جیسے ہوتی گئی پھر وہ ہمارے ہمسائے جو تھے وہ ویسے ہی شفٹ ہو گئے یعنی ساہیوال، تو ہمارے یعنی دیواروں میں پانی ڈلتا رہا تو اس وقت ہم لوگوں کو بھی اتنا فیل نہیں ہوا، لیکن اب جو ہے وہ ان میں یعنی دراڑیں آنا شروع ہو گئی ہیں، وہ یعنی شکر ہے لینٹر کی وجہ سے وہ تھوڑی بچی ہوئی ہیں، تو ابھی ہسبینڈ اس لیے بھی تھوڑے سے پریشان ہے کہ ان کو بھی ریپیئر کروانا پڑے گا یا دیوار دوبارہ سے جو ہے وہ کھینچنی پڑے گی، یعنی دوبارہ سے تعمیر کرنی پڑے گی۔ اب ساتھ والے ہمسائے نے یہ مشورہ دیا ہے کہ نیوں میں ساتھ ساتھ مٹی جو ہے وہ ڈال دیں، کیونکہ وہ جو اصل ہمسائے ہیں وہ تو چلے گئے یعنی شاہی وال، اور انہوں نے اپنی جگہ پہ کرایہ دار بٹھائے ہوئے ہیں، تو کرایہ دار جو ہیں انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ ایسے کریں کہ مٹی ڈلوا لیں اور ساتھ جو اوپر دراڑیں آئی ہیں وہاں پہ سیمنٹ لگوا لیں، لیکن میرے ہسبینڈ نے کسی مستری سے مشورہ کیا تو اس نے یہی کہا ہے کہ یہاں پہ آپ کو نئی دیوار ہی جو ہے نا وہ بنانی پڑے گی، کیونکہ اس طرح یہ جو ہے نا آپ اپنا صرف پیسہ ہی ضائع کریں گے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو اس لیے بھی تھوڑے سے ٹینشن میں ہے کہ چھٹی ختم ہو رہی ہے اور مستری کہہ رہا ہے کہ آپ زیادہ چھٹی جب دوبارہ آئیں گے تو پھر یہ پوری دیوار جو ہے نا آپ دوبارہ سے یعنی وہ یعنی چھت کو کوئی سپورٹ دے کے تو یعنی دوبارہ سے نئی دیوار کریں گے، تو اس لیے بھی تھوڑا، اور یہاں سے اب ہمارا جو ابھی تھوڑا ٹینکی کا بھی مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ٹینکی میں یعنی جو ہے پائپ جو ہے وہ بند ہوئے پڑے ہیں، تو اس لیے تھوڑی سی پریشانی چل رہی ہے۔ چلیں جی، پھر بھی یہ ہے کہ یہ زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، ہر انسان کو کوئی نہ کوئی ٹینشن تو ہوتی ہے، ہم سوچتے ہیں کہ بس ایک کام ختم ہو جائے گا تو زندگی میں اور کوئی کام نہیں ہوگا، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا، زندگی جو ہے وہ پریشانیوں اور ٹینشنوں کا نام ہی ہے، اور زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، خیر اللہ خیر کرے، اللہ میاں نے اگر یعنی زندگی دی تو پھر یہ کام بھی ہو جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ خیر کرے۔ چلیں جی، آج کے ولاگ میں اتنا کافی ہے جتنا میں آپ سے شیئر کر چکی ہوں، جاتے جاتے آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ میرے لیے بھی دعا کر دیا کریں کہ جتنی بھی ٹینشنز یا پریشانیاں ہیں یا پرسنل پرابلمز ہیں میری لائف میں وہ ساری ختم ہو جائیں، اللہ ہمیں ان سے نجات دلا دے، اور ہر بندہ جو ہے سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ضروری نہیں کہ اپنی خوشی سے ہی آئے، مطلب کچھ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں جو انسان کو سوشل میڈیا پہ آنے کے لیے مجبور کر دیتی ہیں، اور میری جتنی بھی بہنیں جو سوشل میڈیا پہ ویڈیوز بنا رہی ہوتی ہیں، ظاہری بات ہے کوئی نہ کسی ٹینشن کا شکار ہوں گی، تو اللہ سب کی جو ہے مشکلات جو ہے نا وہ آسان فرمائے، آمین۔ اور جاتے جاتے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک کمنٹ اینڈ شیئر لازماً کیا کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے اور میں بہتر سے بہتر ویڈیو جو ہے نا اپلوڈ کر سکوں اور بہتر کام کر سکوں، تو یوٹیوب والوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ میری کوئی ویڈیو اور وائرل کر دیں، اب میں تو اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہی ہوں کہ اچھی سے اچھی ویڈیو جو ہے وہ بنا سکوں۔ چلیں جی، نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ حافظ۔